स्कूल से आकर उसने दरवाजे के अंदर कदम रखा ही था कि सामने छोटे से सहन में अम्मा और बशीरा बैठी नजर आईं। फटे हुए पर्दे को दरवाजे के ऊपर उठाकर उसने एक निगाह बशीरा पर डाली, जो बेनियाजी से चरपाई पर चढ़कर अम्मा से राजो न्याज किए जा रही थी। सलाम भाभी, कैसी हो तुम? बशीरा ने लठ मारते हुए अंदाज में सलाम किया, जिसमें ना तो कोई खलूस था और ना ही प्यार। ठीक हूँ, ये कहकर सुगरा अंदर रसोई में जा घुसी। वहां भरे हुए गंदे बर्तनों के ढेर पर मक्खियां बुनबुना रही थीं। तेल का चूल्हा भी घी, सालन और आटे के ज़रात से अटा हुआ था। चौकी के पास जली हुई माचिस की तीलियां और टूटी हुई प्याली उसका मुंह चढ़ा रही थी। चाय की पत्ती और नमक के डब्बों के ढक्कन तक खुले हुए थे। उस माचिस के डब्बे जितने घर की रसोई की यह हालत देखकर सुगरा का पारा आसमान को छूने लगा। लेकिन वो बाहर बैठी हुई बशीरा की वजह से जब्त कर गई। उसने हमाम का ढक्कन उठाकर झांका और शुक्र अदा किया कि उसमें पानी मौजूद था। सुगरा ने जल्दी जल्दी गंदे बर्तन धोए और बाकी सामान को भी तरतीब से ठिकाने लगाने लगी। सुगरा की बेमुरव्वती का बशीरा पर भी खातिर ख्वाह असर हो चुका था और अब वो जोरों शोर से अम्मा के साथ मुखातिब थी। हाँ, तुझे कितना कहा था कि नसीर की शादी यहाँ ना कर, पर तूने मेरी एक ना मानी। इस मनहूस पिछलपेरी को बहू बनाकर ले आई, आते ही खा गई मेरे वीर को। क्या जवान था, बिल्कुल सुल्तान राय लगता था। अम्मा को भी अपने अकलौते नसीर की याद आई तो वो भी मेला दुपट्टा आंखों पर रखकर यूं बें बें करने लगी जैसे अभी सामने नसीर की मैयत दरी हो। हाय, मेरी सास ने कितना कहा था कि परवीन का रिश्ता ले लो, पर तुझे और नसीर को तो इस सुगरा बीबी के सिवा कुछ नजर ही नहीं आ रहा था। तो तब पता नहीं क्या जादू टोना किया इसके घर वालों ने। हाय हाय, बस कर बशीरा, तुझ सियानी की बात मानी होती तो आज ये दिन ना देखने पड़ते। मेरे तो नसीब ही जल गए थे जिस दिन इसकी डोली लेकर आई थी। उन दोनों की आवाज इस कदर बुलंद थी कि बावर्ची खाने में बैठी सुगरा क्या मोहल्लेदार भी बासानी ये खबरनामा सुन रहे थे। नामुराद, जलील, कमीनियां। अंदर बैठी सुगरा के होठों पर उन दोनों के लिए बड़े आला का बात मौजूद थे, लेकिन वो इनको बाआवाज बुलंद नशर करने के बजाय सिर्फ बड़बड़ाने पर इक्तफा कर रही थी। भाभी को के एक कप चाय बना दे, सर दर्द से फटा जा रहा है, बशीरा ने कहा। हाय बेशरम, तूने रोजा नहीं रखा? अम्मा भी रोने के प्रोग्राम से तंग आकर आंखें पूछते हुए बैठी थी। तोबा अम्मा, इतनी दूर से चलकर तुमसे मिलने आई हूँ, मुझसे तो ना रखा गया रोजा। और फिर गर्मी भी तो बहुत है, बशीरा अपनी काली चादर का पंखा जलते हुए बोली। बशीरा से कह दो दूध नहीं है, रसोई के अंदर से सुगरा ने आवाज लगाई। चल छोड़ चाय को, असल में तो इसका दिल ही नहीं चाय पिलाने का। तू ये बता, फिर तू गई नहीं अपनी बाजियों की तरफ? अब बशीरा अपने असल मतलब की तरफ आ चुकी थी, जिसकी खातिर वो इतनी दूर से चलकर गर्मी में अम्मा से मिलने आई थी। बशीरा ने अपनी बुलंद आवाज भी धीमी कर ली ताकि मुबादा अंदर बैठी सुगरा ना सुन ले। बशीरा की मान पड़ती आवाज ने सुगरा को भी चौकन्ना कर दिया था कि जरूर अब कोई खास बात होने वाली है। वो भी दरवाजे के साथ लगकर आलू छीलने लगी, लेकिन उसका सारा ध्यान बाहर होने वाली गुफ्तगू पर था। गई थी इन बूढ़ी हड्डियों को घसीटते हुए, पर कोई फायदा ना हुआ। क्यों अम्मा, क्यों फायदा ना हुआ? अब उन्होंने नई नई फैशनी काम वालियां रख ली हैं। वो कहती हैं जो हमारे घर काम करता है हम बस उसे देते हैं। हाय हाय, किसी ने सदका खैरात भी ना दिया इस महीने में। बशीरा अभी तक नाउमीद नहीं हुई थी। अब तो दरवाजा तक नहीं खोलते, वही बाहर लगे फोन से टक्का सा जवाब दे देते हैं, माफ करें, तुम क्या साल के साल जान खाने आ जाती हो। कीड़े पड़े उनके पैसों में, आग लगे उनके ईद के जोड़ों में। जिसने गरीब को ना पूछा तो उसे अल्लाह पूछे। बशीरा हाथ मलते हुए कोसने देने लगी। हाय अम्मा, मैं तो बड़ी उम्मीद लेकर आई थी कि अम्मा को 2-3 नए जोड़े मिले होंगे तो इस बार मेरी भी ईद हो जाएगी, पर चलो जो अल्लाह को मंजूर था। अच्छा, अब मैं चलती हूँ। हाय हाय, बैठ तो सही, तू भी मतलब की ही निकली। 2 घड़ी बैठ तो माँ के पास। नहीं अम्मा, अब चलूंगी, पहले भी बड़ा टाइम बर्बाद हो गया। देर से गई और वो भी खाली हाथ तो मेरी खबीस सास तो मेरा खून ही पी जाएगी। बशीरा ने झट अपनी मेली चादर ओढ़ी और चप्पल पहनकर तेजी से दरवाजे से बाहर निकल गई। बावर्ची खाने में बैठी सुगरा और बाहर चारपाई पर बैठी अम्मा दोनों ने यूं सांस बाहर निकाला जैसे फेफड़ों को गलासे से खाली कर रही हों। सुगरा बावर्ची खाने से बाहर निकली और अपने घर के वाहिद कमरे में चली गई। स्कूल का नया यूनिफॉर्म उतारकर उसने अपने घर के बदबूदार फटे हुए कपड़े पहन लिए। जल्दी से बड़ी काली चादर ओढ़ ली। यूनिफॉर्म की जेब से बड़ी एहतियात के साथ उसने अपनी तनख्वाह निकाली जो मुबलिग 2000 रुपए थी। उसमें से 1000 रुपया उसने बड़ी एहतियात के साथ बर्तनों के नीचे अखबार के अंदर छुपा दिया और दूसरा 1000 रुपया उसने अपने छोटे से सुर्ख पर्स में डालकर गिरबान में अड़स लिया।
پیروں میں ہوائی چپل ڈالی جو کثرت استعمال سے اس حد تک گھس چکی تھی کہ ہر طرح کی سطح زمین آسانی سے محسوس کی جا سکتی تھی۔ سغرا کو اماں اور بشیرہ کی باتوں کا کافی غصہ تھا، لیکن وہ فطرتاً اتنی بے مروت نہ تھی کہ بوڑھی ساس کا بالکل خیال نہ کرتی۔ رہنے دو اماں، میں آ کر لوں گی، سغرا سپاٹ لہجے میں بولی۔ کہاں جا رہی ہے تو؟ اماں جھاڑو پھینک کر سیدھی ہو گئی۔ بازار جا رہی ہوں، کمرے میں منی سو رہی ہے، گلی میں کاکا اور فری کھیل رہے ہیں، انہیں ساتھ لے کر جاؤں گی۔ کیوں، مل گئی تنہا؟ اماں خریدنے والے انداز میں بولی۔ ہاں، سغرا نے مختصر جواب دے کر باہر کی طرف قدم بڑھا دیے۔ دروازے کا پردہ اٹھاتے ہوئے سغرا رک، دل تو نہیں چاہ رہا تھا لیکن اس نے پوچھ ہی لیا۔ ہاں، تجھے کچھ چاہیے؟ نہیں، تو بچوں کو پورا کر، مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ 8 سال پہلے نصیر کی سنگت میں سغرا کی زندگی کتنی آسان اور سہل تھی۔ چھوٹی چھوٹی خوشیاں، روٹھنا منانا، ساس کی لڑائیاں، بشیرہ کی بد زبانی، سب کچھ تھا، لیکن سغرا کو کچھ بھی برا نہ لگتا تھا۔ نصیر کی امرائی میں وہ بڑے سے بڑے طوفان کا مقابلہ کر سکنے کی ہمت رکھتی تھی، پھر یہ ساس اور بشیرہ تو کچھ بھی نہیں تھی۔ اماں فطرتاً اتنی بدلحاظ نہ تھی، لیکن جب بشیرہ آ جاتی تو اماں کے رنگ ڈنگ بھی بدل جاتے۔ اب سغرا کے وجود میں کیڑے اور خرابیاں ہی نظر آتی، لیکن جیسے ہی بشیرہ جاتی اماں ٹھیک ہو جاتی۔ لیکن سغرا کو کسی بات کی پرواہ نہیں تھی، اس کا گھر تھا، اس کا چاہنے والا تھا، اس کی محبت کا دم بھرنے والا تھا، لیکن زندگی نے یوں پلٹا کھایا کہ وہ خود ایک لمحے کے لیے تھم گئی۔ جس دن کفن میں لپٹا نصیر احمد اس سے جدا ہو کر منو مٹی تلے جا سویا، وہ تینوں بچوں کو لے کر پتھرائی کھڑی تھی۔ ایک خلا تھا جو اس کے سامنے تھا، جس میں اسے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، کوئی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی، کوئی سمت اور کوئی منزل نہیں تھی۔ وقت کے ساتھ ساتھ جب چیزیں دوبارہ اس کے ذہن میں ابھرنے لگی تو اسے معلوم ہوا کہ جوانی کی بیوگی میں صرف دکھ ہی نہیں ہوتا بلکہ بیچاری اور ذلت بھی ہوتی ہے۔ ہر کوئی جوان بیوہ کو مٹھائی کی وہ دکان سمجھتا ہے جو چوراہے میں کھلی پڑی ہو اور ہر لفنگا ہاتھ بڑھا کر لڈو گلاب جامن پر جبٹنا چاہے۔ تب اسے معلوم ہوا کہ ایسی بد لحاظ، بد زبان، جھگڑالو ساس بھی نعمت ہو سکتی ہے۔ یہ سغرا پر چوکیدار بن کر بیٹھ گئی، گویا وہ کوئی خزانہ تھی جس پر سانپ کنڈلی مار کر بیٹھا تھا۔ اماں کی وجہ سے اسے اسکول میں ملازمت مل گئی، زندگی آہستہ آہستہ گھسٹنے لگی۔ بیوگی، آلات کی تنگی، بچوں کی کفالت، ساس کی بد کلامی، ہر چند سغرا کے ناتواں وجود کو کبھی بکھیر دیتی اور کبھی مضبوط بنا دیتی۔ ایک بات کا سغرا کو احساس تھا کہ سغرا کے لیے اماں ایک ڈھال تھی جس کے پیچھے ہو کر دنیا کی ہوس بری نگاہوں کا مقابلہ کر سکتی تھی۔ بازار میں اتنا رش تھا کہ قدم قدم پر دھکے اور سر سے چادر سرکے جا رہی تھی۔ وہ کاکے اور فری کا ہاتھ پکڑے تیز تیز چل رہی تھی۔ مہنگائی اس قدر تھی کہ کتنی ہی دکانوں پر وہ بھاؤ تاؤ نہ کر سکی۔ بڑی مشکل سے اس نے مناسب قیمت پر ننھی کے سینڈل اور فراق خریدا۔ اگلی چند دکانیں کاکے کی پینٹ قمیض کے لیے کھنگال ڈالی۔ بڑی مشکل سے ایک دکان پر اس نے پینٹ قمیض پسند کی۔ ابھی بھی کاکے کی ضد جاری تھی، مجھے کالی نہیں، نیلی پینٹ چاہیے۔ نیلی 50 روپے زیادہ مہنگی ہے، دکاندار بولا۔ نہیں، بس یہی ٹھیک ہے۔ سغرا نے 2 تھپڑ کاکے کو لگائے۔ اب بس یہی ٹھیک ہے، اب زیادہ بکواس نہ کر۔ فری تو ہر چوڑیوں اور مصنوعی زیورات کی دکان پر رک جاتی۔ سغرا اس کا بازو مروڑ کر اسے آگے کرتی، مجھے ابھی تیرے لیے عید کا سوٹ خریدنا ہے، پھر میں تاروں والا سوٹ لوں گی جیسا پچھلی عید پر نازی نے پہنا تھا۔ ایک جگہ پر اسے چائے کے کپ نظر آ گئے، کپ بھی تو سارے چٹک گئے ہیں۔ اس نے جھٹ سے 6 کپ خریدے۔ ہاں، میرا سوٹ اور ہار کب لوگی؟ فری ٹھنک کر بولی۔ دم تو لیتی ہوں، کیوں میری جان کھا رہی ہے؟ پیسے بھی تو دیکھ لوں۔ بڑی بحث و تکرار کے بعد ایک دکاندار سے فری کے سوٹ کا کپڑا خریدا۔ فری کو تو وہ بالکل کپڑا پسند نہ آیا، لیکن سغرا کی تحقمانہ نگاہوں سے ڈر کر خاموش ہو گئی۔ اچھا، اب ہار تو لے دو، فری چلتی چلتی دوبارہ بولی۔ ایک دکان پر رک کر سغرا نے سستا سا کانٹے ہاروں کا سیٹ بھی لے دیا۔ فری کی آنکھوں میں خوشی کی چمک سے سغرا کے دل میں سرور سا آ گیا۔ سغرا نے پرس میں جھانکا تو اس 1000 روپے میں سے صرف 200 روپے بچے تھے۔ سوچا اب کی بار کیوں نہ بستر کی چادریں خرید لوں، نہیں، کیوں نہ پلیٹیں لے لوں، ساری ہی تو خراب ہو گئی ہیں۔ اس خیال کو بھی اس نے رد کر دیا۔ ایسا کرتی ہوں، پردے خرید لیتی ہوں۔ پھر اسے اماں کا خیال آیا، اماں کی جوتی بھی تو بالکل ٹوٹ گئی تھی، 2 بار وہ قادر موچی سے بنوا چکی تھی، اور اس کی چادر بھی جگہ جگہ سے پھٹ چکی تھی۔ ایک بار جب بشیرہ اپنی ساس کے ساتھ انہیں ملنے آئی تھی تو اس کی ساس نے سفید رنگ کی چکن کی چادر اوڑھ رکھی تھی۔ اماں کتنی ہی دیر تک حیرت بھرے لہجے میں اس سفید چادر کی تعریف کرتی رہیں۔ ایک کپڑے کی دکان پر سغرا کو ویسی ہی چادر لٹکی ہوئی نظر آئی۔ وہ بڑی دیر تک اسے دیکھتی رہی۔
150 रुपए की सिर्फ चादर। बड़ी कश्मकश के बाद उसने वो चादर खरीद ली। बाकी बचे 50 रुपए से अम्मा के लिए प्लास्टिक की चप्पल ले ली। दोपहर को अम्मा और बशीरा की होने वाली बातों से सुगरा का दिल तो बहुत खट्टा हो चुका था, लेकिन खैर और शर की अंदरूनी जंग में सुगरा की फितरत का झुकाव हमेशा खैर की तरफ रहा। सुगरा बच्चों और सामान के साथ घर में दाखिल हुई। इस बार तो घर का नक्शा ही बदला हुआ था। पीछे से अम्मा ने झाड़ू लगाकर उस मुख्तसर से सहन को चमका दिया था। खुरे में पड़े मेले कपड़े भी धुलकर तार की जीनत बन चुके थे। बावर्ची खाने से आलू की सब्जी की खुशबू आ रही थी। अम्मा सहन में बैठी पकौड़ों का मिसाला तैयार कर रही थी। दोनों बच्चे सामान से लदे फंदे दादी के गिर्द आ बैठे। हाय हाय कमबख्तो, कुछ तो तमीज सीख लो, अम्मा घबरा कर बोली। देखो दादी, हम क्या लाए हैं। ये देखो दादी मेरे कांटे, परी ने अपने कांटे कानों से लगाकर। दादी ये देखो मेरी पैंट शर्ट, और देखो दादी अम्मा ने कितने प्यारे कप लिए हैं चाय के। तौबा तौबा ये बेसब्रे, आराम से दिखाओ, तुम लोगों ने तो मुझे बिल्कुल पागल कर दिया है। अम्मा उनकी बेचैनी पर हंसकर बोली। उसमें क्या है? अम्मा ने काले शापर की तरफ देखकर पूछा। दादी बूझो भला क्या है उसमें। फरी दादी की बेचैनी से लुत्फ अंदोज होने लगी। अरे मुझे क्या पता, अम्मा ने तुम्हारे लिए चादर ली और साथ में ये चप्पल भी। सुगरा खामोशी से चारपाई पर बैठी दादी और पोता पोती की बातें सुन रही थी। चादर पर हाथ फेरते हुए अम्मा के चेहरे पर वही खुशी थी जो कांटे पाकर फरी की आंखों में आई थी। अम्मा ने नजरें उठाकर सुगरा की तरफ तशक्कुर से देखा, जिनमें एहसानमंदी थी। अरे तुम लोग अपनी ही चीजें दिखाते जा रहे हो, तुम्हारी अम्मा ने अपने लिए क्या लिया है? अम्मा शापरों को उलट पुलट करके पूछने लगी। हाय दादी, अम्मा ने तो अपने लिए कुछ भी नहीं लिया। क्यों सुगरा, तूने कुछ नहीं लिया अपने लिए? अम्मा ने पूछा। मुझे कुछ चाहिए ही नहीं था अम्मा, मैंने क्या लेना था? सुगरा ने चादर उतार कर थके थके लहजे में जवाब दिया। क्यों, तुझे क्यों नहीं कुछ चाहिए था? अम्मा की आवाज में गुस्सा उमड़ आया। बस अब मेरे बच्चे पहन ओढ़ ले, मेरे लिए यही काफी है। अच्छा, तेरे लिए यही काफी है, और तू खुद बच्चों के सामने फकीर नहीं बनी रहे। अम्मा ने कदरे सख्त लहजे में कहा। ठहर, मैं अभी आती हूँ। जब बाहर आई तो उनके हाथ में गुलाबी रंग का जारजट का सूट लहरा रहा था। ये ले। अम्मा ने सूट सुगरा के हाथ में थमाते हुए कहा। मैं बाजी नसीम के घर गई थी तो उन्होंने मुझे दिया था, साथ में 200 रुपए ईदी भी दी थी। मगर अम्मा, तुम तो बशीरा से कह रही थी कि तुझे किसी बाजी ने कुछ नहीं दिया। सुगरा हैरानी से बोली। है ना तू भी पागल, उसे बता देती तो ना रहने देती मेरे पास। ये तो मैंने तेरे लिए संभाल रखा था। मेरे लिए अम्मा? अब की बार सुगरा की आंखों में एहसानमंदी झलक रही थी। तो और क्या, तेरे लिए, अपने नसीर की निशानी के लिए, अपने घर की इज्जत के लिए। सुगरा बेइख्तियार अम्मा के गले जा लगी और दोनों की आंखों से आंसू छलक पड़े। इन नन्हे नन्हे पानी के कतरों से दिल का मेल कितनी आसानी से धुल गया।